अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं वर्ल्ड ऑफ नॉलेज INQ। आज की अपडेट में मैं आपको बताने लगा हूँ कि पूरे पाकिस्तान में जो सरकारी मुलाजमीन है उनका जो एहतजाज जारी है, उसके हवाले से एक ताज़ा तरीन अपडेट आ चुकी है। तो व्यूअर्स, जो पंजाब के तमाम सूबे, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और उसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा, तमाम जगह पे जो सरकारी मुलाजमीन है वो सरापा एहतजाज है। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है इस वक्त, इससे मैं आपको आगाह करने जा रहा हूँ। अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हैं, उसको आपने पहले सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अब इसको सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को प्रेस भी कर दें, ताकि इस तरह की जो भी वीडियोस हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें और आप इससे इस्तेफादा करते रहें। ये चैनल हमेशा की तरह जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है, पंजाब एजुकेशन डिपार्टमेंट से मतलब कोई भी ब्रेकिंग न्यूज़ या प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, तो वीडियोज़ के फॉर्म में जो आपके साथ बर वक्त शेयर की जाती है। तो जी व्यूअर्स, देखिए मुकम्मल सूरत हाल इस वीडियो के थ्रू। जी, हम सरकारी मुलाजम हैं। गवर्नमेंट ने जो हमारे साथ मुआहदा किया था सर, वो लीव इनकैशमेंट हमारा गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया है। पेंशन रूल में कट लगाकर जहां पेंशन हमारी 70-80 हज़ार बनती थी, अब वो 35-40 हज़ार बनती है। अब गवर्नमेंट, ये देखें अब कितना बड़ा जुल्म है कि महंगाई ऊपर जा रही है और गवर्नमेंट मुलाजम जिनका गुजर बसर सिर्फ तनख्वाहों और पेंशन पर है, वो कैसे इस महंगाई के दौर में अपने बच्चों का पेट पालेंगे। रियासत माँ होती है, माँ का काम है सबको प्रोटेक्शन देना, तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। ये माँ नहीं है, ये डैन वाला काम कर रहे हैं। ये सबको खा पी रहे हैं और अपनी तिजोरियाँ भर रहे हैं। अपनी मराहत कम नहीं कर रहे, अपनी अयाशियाँ कम नहीं कर रहे। अपनी तनख्वाहें 400% रातों रात बिल पास हो जाता है। आप इस मुल्क पर बोझ हैं। हम गरीब के बच्चे को पढ़ा रहे हैं, गरीब के बच्चे को तालीम दे रहे हैं, वो हमारे तालीम से बच्चा मुस्तफीद हो रहा है। और ये डाकू इस असेंबली में बैठे हुए हैं जो हमारे वोटों से आते हैं। सबसे बड़ा टैक्स जो सर इस मुल्क में जो बाज़ाब्ता तौर पे देते हैं वो गवर्नमेंट मुलाजम है। हुकूमत कहती है कि IMF का मुतालबा है और ये मजबूरन आपकी पेंशन रिडक्शन करनी पड़ती है। तो क्या ये दुरुस्त फैसला है हुकूमत का? IMF का आप मजबूरी है, ना बात मानेंगे तो? कोई IMF का नहीं है। इनकी ये अपने अयाशियों के पैसे कम करें, अपने पैसों को कम करें, अपने प्रोटोकॉल को खत्म करें। अपने ये जो करोड़ों रुपए की एक महीने में चाय पी जाते हैं हमारे टैक्स के पैसे से, ये हमारा गला घोट कर IMF को चलाना चाहते हैं। हम इस जुल्म और बर्बरियत को, क्या सिर्फ पंजाब के अंदर पेंशन रिडक्शन की है या बाकी पंजाब के अलावा दीगर सूबों में? सिर्फ और सिर्फ ये IMF का जोर सिर्फ पंजाब पर चलता है, बाकी सूबे IMF की जो रिडक्शन में नहीं आते। ये वफाक में इनकी हुकूमत है, पंजाब में भी इनकी हुकूमत है। हम ये सुतीले माँ जैसा सलूक पंजाब में नहीं होने देंगे। सतीला सलूक नहीं होने देंगे आप? नहीं होने देंगे जी। क्या कहेंगे जी आप? मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुलाजमीन के लिए जो मुलाजमीन दौरान सरोस वफात पा जाते थे, उस दौरान जो 17A का रूल था इन्होंने वो भी खत्म कर दिया है। अपनी मराहत में कोई कमी नहीं किसी किस्म के भी। IMF का कर्जा क्या सिर्फ असातिज़ा कराम पर मुसल्लत होता है, बाकी इन पर नहीं है? अपनी कौन सी मराहत हुकूमत ने कम की है? अपनी मराहत, अपने मुलाजमों की मराहत, अपने मातहत मालात और जो ये गाड़ियों की मेंटेनेंस की खातिर इतनी तरह बजट अप्रूव करते हैं, क्या मुलाजमीन का कोई हक नहीं है? जी, तो मुझे ये बताएं कि ये कौन से मुलाजमीन है? सारे टीचर हैं? कौन है ये सारे? तमाम पंजाब के तमाम डिपार्टमेंट इसमें शामिल है। हकीकत प्लेटफॉर्म से हम ये अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे हैं। नहीं, ये आप वैसे इकट्ठे कैसे हो गए? आप सारे इकट्ठे अपने हक के लिए कौन इकट्ठा नहीं होता? आप में इत्तेफाक कैसे होगा? क्योंकि आपके मुफ्त यूनियन है, आप कभी इकट्ठे नहीं हुए आज तक? इकट्ठे क्यों नहीं है? अपने हक के लिए हम सब इकट्ठे हैं। हम पहले भी इकट्ठे थे, हम आज भी इकट्ठे हैं और इंशाल्लाह जब तक हम अपने हकूक नहीं लेते हम उस वक्त तक इकट्ठे रहेंगे। सबके मुतालबात एक ही हैं, सबके मुतालबात एक ही हैं, एक तमाम इकट्ठे हैं, मुलाजमीन के। इकट्ठे हैं। हाँ जी, इंशाल्लाह सारा पाकिस्तान इकट्ठा है। नहीं, अगर आपकी बात नहीं मानी जाती फिर क्या करेंगे? आज आप आ तो गए हैं,
اور پھر کیا کریں گے؟ سارا دن بات نہیں مانی جاتی. روڈ پہ لے یہ کے آئیں گے. روزانہ احتجاج ہوگا. عورتیں بچے سارے ادھر ٹینٹ لگ جائیں گے, بیٹھ جائیں گے ادھر جا کے. تالا بندی اسکولوں میں تالا بندی کر دیں گے, بچوں کو پھر روڈوں پر لے آئیں گے. جب تک ہمارے جائز مطالبات نہیں مانے جاتے ہم احتجاج کو ختم نہیں کریں گے. جہاد مطالبات جی ہم احتجاج کے دائرے کار کو وسیع کرتے جائیں گے جب تک ہمارے یہ مطالبات نہیں مانتے. یہ ہمارے جائز حقوق ہیں جو ہم ان سے مانگ رہے ہیں, جو ہمیں مل رہے تھے. 17A وہ انہوں نے ختم کیا. لیو ان 17A ہے کیا بتائیں میرے ناظرین کو؟ 17A وہ ہے 17A کیا ہے؟ جو ملازم فوت ہو جاتا تھا اس کے بچے کو یا اس کی بیوہ کو جاب دی جاتی تھی, وہ انہوں نے ختم کر کے ایک بیوہ کو جتنا بڑا نقصان دیا ہے. ایک ملازم کے بچہ جاب لگ جاتا تھا وہ انہوں نے ختم کر دیا ہے. اس کے بعد لیو ان کیشمنٹ ختم کر دیا ہے. پینشن میں ترمیم کی ہے. ایک ریٹائر بندہ جو پینشن کی وجہ سے اپنی زندگی سکون سے گزار رہا تھا, انہوں نے پینشن میں کٹ لگا کے ایک بزرگ بندے کو سڑکوں پہ لے آئے. یہ جی سنڈیرا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج الحمدللہ ناصر باغ سے پنجاب اسمبلی تک جو ریلی نکلی ہے, تمام قیادت اس پر انتہائی متفق ہے کہ یہ کامیاب ریلی ہے, کیونکہ ہم نے ریلی کا اعلان کیا تھا اس لیے ریلی تک محدود رہے ہیں. آج ہمارے بہت سارے ملازمین کا مطالبہ تھا کہ اس ریلی کو دھرنے میں تبدیل کیا جائے, لیکن ہم ملازم جو بات کرتے ہیں, جو ڈیسیژن کرتے ہیں اس کے مطابق چلتے ہیں. اور ہم نے ریلی کا پروگرام دیا تھا, ریلی ہم نے نکال کے 4 بجے ہم نے فری کر دیا. میں گورنمنٹ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مت سمجھے کہ یہ ہماری کمزوری ہے. ہم نے آپ کو وقت دیا ہے کہ 30 تاریخ سے پہلے سنبھل جائیں, اور نہیں تو پھر انشاءاللہ 30 جنوری کو بروز جمعرات سیکٹریٹ کے اندر بھی اور سیکٹریٹ کے باہر بھی احتجاج ہوگا, اور پورے اضلاع کے اندر انشاءاللہ تمام حقیقت کی تنظیمیں پوری محنت سے جلسے اور جلوس کریں گے. اس کے بعد 10 فروری کا جو مرکزی حقیقت کا فیصلہ ہے, پورا پنجاب اور 4 صوبے جو انشاءاللہ پارلیمنٹ ہاؤس تک جو ہم نے دھرنے کا اعلان کیا ہے اس کو کامیاب کرنا ہے. اور انشاءاللہ وہ دھرنا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک تفاوت ختم نہیں ہو جاتی. یہ پینشن گریجویٹی, لیو انکیشمنٹ اور تمام صوبوں کے جو مشترکہ ہمارے چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہو جاتا, ہم پارلیمنٹ ہاؤس سے نہیں اٹھیں گے. اس کے بعد ہمارا پروگرام ہے کہ جس طرح پنجاب کے اندر سب سے زیادہ بدماشی کی گئی ہے, ہو سکتا ہے کہ 10 فروری کے بعد پنجاب کے جو 4 مارچ سے امتحانات شروع ہو رہے ہیں, میرے ساتھ پیپلا, ٹیچر یونینز تمام لوگ موجود ہیں, ہم اس کے بائیکاٹ کا اعلان بھی کر سکتے ہیں. میں گورنمنٹ کو ایک دفعہ پھر وارن کر رہا ہوں کہ ہوش کے ناخن لو, آپ کی ضرورت نہیں ہے کہ ہماری اس تحریک کو روک سکیں. انشاءاللہ اب ہم نے فیصلہ کر لیا کہ جب تک ہمارے لیو انکیشمنٹ 17A اور جو پینشن گریجویٹی ہے, نجکاری ہے, اور ہمارے ہسپتالوں کی جو آؤٹ سورسنگ کر رہے ہیں, ان کو روکا نہیں جائے گا. ہماری تحریک کبھی بھی نہ رکنے والی ہے نہ تھمنے والی ہے. میں ایک دفعہ پھر آخر میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں, اور جو لوگ ابھی بھی آپ کو غلط مشورہ دے رہے ہیں ان سے بچیں. اگر گورنمنٹ کرنا چاہتے ہو تو ہمارے ساتھ باعزت ڈائیلاگ کرنے ضروری ہے, نہیں تو پھر پنجاب میں آپ کو گورنمنٹ نہیں کرنے دیں گے. ہم خود گورنمنٹ ہیں, ہم نے اپنے اداروں کا تحفظ کرنا ہے. ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دے کر اس پنجاب کو, اس ملک کو حاصل کیا تھا. اب ہم نے ان اداروں کو بچانا ہماری ڈیڈ لائن ہے, اور انشاءاللہ ہم بچا کر دکھائیں گے. اور آخر میں وزیر اعلیٰ صاحبہ سے کہوں گا کہ آپ نے 6 فروری کو اور 19 اکتوبر کو جو ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی اس کو پورا کیا جائے. آپ نے تو کہا تھا کہ میں سڑکوں پر نہیں آنے دوں گی, یا استعفیٰ دے دیا جائے, چیف سیکرٹری کو مستعفی ہونا چاہیے, یا پھر ہماری بات کو ماننا چاہیے. انشاءاللہ ہماری قیادت ٹیبل پر بیٹھ کر اپنی بات منوا سکتی ہے, اور ان میں جرت ہے, ہمت ہے, اور ہمارا جو چارٹر ڈیمانڈ ہے انتہائی جائز اور حق پر مبنی ہے. اور
इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारा हमें नासर होगा, अल्लाह ताला हमारा साथ देगा। हमारा एक ही नारा है कि हम सब एक हैं, हम सब एक हैं। जहां तक ये मेरी आवाज जा रही है, आगे से आगे शेयर करना है। तमाम मुलाजमीन को 30 जनवरी को निकालना है। इंशाल्लाह 30 के कामयाब जिलों के अंदर जलसे होंगे, लाहौर के अंदर कामयाब जलसा होगा और फिर 10 फरवरी का इंशाल्लाह कामयाब जो हमारा धरना होगा। तो मैं तमाम मुलाजमीन से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अब जो आप सो रहे हैं, बिल्कुल जो आज नहीं थे 30 को सबने निकलना है और इंशाल्लाह कामयाबी कामरानी आपके कदम चूमेंगी। नारा तकबीर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पंजाब जिंदाबाद, मुलाजमीन इत्तेहाद जिंदाबाद, हम सब एक हैं। मेहरबानी, शुक्रिया। अगीगा इत्तेहाद जिंदाबाद, अगीगा इत्तेहाद जिंदाबाद। ठीक है साहब, नहीं अभी तो वो आगे का होता है,